यरमुक के मैदान जंग में 4000 मुजाहिदीन ने अपनी जानों की कुर्बानी देकर रूमियों को शाम से बेदखल कर दिया था। शहंशाह हरकल जो एक जाबिर जंगजू था और अपनी फौज को एक नाकाबिल तस्खीर फौज समझता था, इस हालत में शाम की सरहद से निकला था कि उसने जवाबी हमले की सोचने की बजाय ज़हनी तौर पर शिकस्त तस्लीम कर ली थी। उसकी फौज के भागने का अंदाज किसी मुनज़्ज़म और ताकतवर फौज जैसा नहीं था। उस फौज की आधी नफरी मारी गई थी, जख्मियों का कुछ हिसाब न था और अब जो भागने के काबिल थे वो अफराद में बिखर कर भागे। उनमें से ज्यादातर ने बैतुल मुक़द्दस जा पनाह ली। उस वक्त बैतुल मुक़द्दस एलिया कहलाता था। ये आखिरी कला था जो रूमियों के हाथ में रह गया था। 2-4 और कले भी थे जो अभी रूमियों के पास थे, लेकिन ये बैतुल मुक़द्दस जैसे बड़े नहीं थे। उनके अंदर मुसलमानों की दहशत पहुंच चुकी थी। मौरिख लिखते हैं कि शहरियों ने देखा कि रूमियों का सूरज गुरूब हो रहा है तो उन्होंने कैसर रूम की फौज को अपने ताउन से महरूम कर दिया। मुसलमानों के मुतालिक उन तक राय ये पहुंची थी कि मुसलमान मैदान जंग में सरापा कहर और मानिंदे फौलाद हैं और हुक्मरान की हैसियत में वो रेशम जैसे नरम हैं। उन कलों को सर कर लिया गया। कहीं जरा सी मज़ाहमत हुई जो मुसलमानों को रोक न सकी और बाकी कलों के दरवाजे बगैर मज़ाहमत के खुल गए। शहरियों ने मुसलमानों का इस्तकबाल किया और जिजिया अदा कर दिया। अलबत्ता बैतुल मुक़द्दस जरा बड़ा शहर था, उसे सर करना दुश्वार नजर आ रहा था। बैतुल मुक़द्दस में रूमी सालार अतरबून था, जिसके मुतालिक मौरिखों ने लिखा है कि फन्ने हर्ब व ज़र्ब में हरकल का हम पल्ला था। बाज़ मौरिखों ने उसे हरकल का हम मर्तबा भी कहा है। मुसलमानों के जासूस बैतुल मक़दिस तक पहुंचे हुए थे। उनकी लाई हुई इत्तलात के मुताबिक अतरबून जाबिर और बेखौफ सालार था। वो मरते दम तक लड़ने वाला जंगजू था। बैतुल मक़दिस के दिफा में उसे आखिरी दम तक लड़ना ही था, क्योंकि उस खित्ते में रूमियों का ये आखिरी मजबूत कला था। एक मकाम और भी था जो खासा अहम था, ये था किसारिया। उसका कला भी मजबूत था। उस वक्त तक मुसलमान जाबिया के मकाम पर खैमाजन थे। यरमुक की जंग के बाद वो जाबिया चले गए थे। जख्मियों की तादाद गैर मामूली थी और जो जख्मी नहीं थे वो लड़ने के काबिल नहीं रहे थे। वो तो पहले ही थकन से चूर थे। जंग यरमुक ने उनके जिस्मों का दमखम तोड़ दिया था। उन्हें आराम की जरूरत थी और जख्मियों की मरहम पट्टी उससे ज्यादा जरूरी थी। अपने जख्म ठीक होने का इंतजार करना था। इंतजार खतरनाक हो सकता था। खतरा ये था कि रूमी एक जंगजू कौम थी। शिकस्त तो उन्हें फैसला कुन हुई थी, लेकिन वो इतनी जल्दी और इतनी आसानी से शिकस्त को तस्लीम नहीं कर सकते थे। ज्यादा परेशानी तो बैतुल मक़दिस के मुतालिक थी, जहां अतरबून जैसा जर्री और काबिल सालार मौजूद था। लेकिन रूमियों के कुछ दस्ते बिखरे हुए थे। जासूस इत्तलाएं दे रहे थे कि बाज़ जगहों पर रूमियों के सालार मौजूद थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु और दीगर मुसलमान सालार ये खतरा महसूस कर रहे थे कि रूमी जवाबी हमला करेंगे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों से कहा, मेरे रफीको, रूमी हमला जरूर करेंगे, लेकिन उनमें इतना दमखम नहीं है कि वो फौरी हमला कर सकें। इसके अलावा वो इस तरह दूर दूर बिखर गए हैं कि उन्हें इकट्ठा होने के लिए भी वक्त चाहिए। हकीकत भी यही थी कि जिस तरह मुसलमानों में एक हल्का सा मार्का लड़ने की भी सकत नहीं रही थी, उस तरह रूमियों में भी लड़ने का दम नहीं रहा था। जैसा कि पहले बताया जा चुका है कि 1.5 लाख में से 70,000 रूमी मारे गए थे और जो बाकी बचे थे उनमें ज्यादा जख्मी थे। जासूसों की इत्तलाएं ये थीं कि रूमी कहीं भी जवाबी हमले के लिए मुनज़्ज़म नहीं हो रहे, लेकिन वो जहां जहां भी हैं वहां दिफाई जंग लड़ने के लिए तैयार हैं। अक्टूबर 636 ईस्वी शाबान 15 हिजरी के एक दिन सालार आला अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने सालारों को बुलाया। उनसे कहा, मेरे रफीको, ज्यादातर मुजाहिदीन लड़ने के काबिल हो गए हैं। लश्कर ने भी आराम कर लिया है। अब हम इस काबिल हैं कि आगे पेश कदमी करें। 2 जगह हैं जिन पर कब्जा करना बहुत जरूरी है। एक तो किसारिया है और दूसरी जगह है बैतुल मक़दिस। क्या तुम बता सकते हो कि इन दोनों जगहों में से पहले किस पर हमला करें? इस मसले पर जब बहस शुरू हुई तो सालारों में इख्तलाफ पैदा हो गया। बाज़ का ख्याल था कि ये दोनों जगहें दिफाई लिहाज से मजबूत हैं, इसलिए उन पर यक के बाद दीगरे हमला किया जाए। कुछ ये कहते थे कि दोनों मकामात को बैक वक्त मुहासरे में लिया जाए। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु उनके दरमियान फैसला न कर सके। उन्होंने कहा, क्या ये बेहतर नहीं होगा कि हम ये बात अमीरुल मोमिनीन से पूछें कि हमें किसारिया या बैतुल मक़दिस में से किस जगह को पहले मुहासरे में लेना चाहिए? मैं तुम सबके जज्बे और इसार की कदर करता हूँ। इसका अजर तुम्हें अल्लाह देगा। मैं किसी की हौसला शिकनी अपनी जबान से नहीं करूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह, दुश्मन इस खित्ते से भाग रहा है, लेकिन हमें अपनी फतह को मुकम्मल करना है। मैं यही बेहतर समझता हूँ कि कासिद को मदीने भेजकर अमीरुल मोमिनीन का हुक्म लें।
तमाम सालारों ने अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु की तायद की और उसी वक्त एक तेज रफ्तार कासिद को मदीना इस पैगाम के साथ रवाना कर दिया गया। पैगाम कुछ इस तरह था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन अल खत्ताब की खिदमत में सलार आला बराए शाम अबू उबैदा बिन अल जर्राह की तरफ से। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं और इताअत अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। अल्लाह ने हमें जिस फतह से नवाजा है वो हमारी आइंदा नस्लों पर उसकी जात का बहुत बड़ा एहसान है। तमाम फतूहात की इत्तलाएं माल गनीमत मदीने भेजी जाती रही हैं। अब हम जाबिया के मकाम पर आराम की गरज से रुके हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जख्मी बहुत बेहतर हो चुके हैं। अब जरूरत यह है कि हम आगे बढ़ें और रूमियों को शाम की सरजमीन से हमेशा के लिए बेदखल कर दें। हमारे लिए ये फैसला करना आसान नहीं कि हम क़िसारिया और बैतुल मक़दिस में से कौन सी जगह का इंतखाब करें। क्या अमीरुल मोमिनीन हमारी रहनुमाई करेंगे? वहाँ से मदीना का सफर कमोबेश 1 माह का था। कासिद के जाने और आने में कम से कम 20 रोज दरकार थे। उन दिनों में जख्मी मुजाहिदीन मजीद बेहतर हो गए और जो जख्मी नहीं थे उन्हें आराम और तैयारी के लिए मजीद वक्त मिल गया। बैतुल मक़दिस के अंदर के माहौल पर जहाँ शिकस्त की अफसुर्दगी, शर्मसारी और दहशत तारी थी, वहाँ जोश खरोश भी पाया जाता था। ये जोश खरोश रूमी सालार अतरबून का पैदा करता था। वो अभी मुसलमानों के मुकाबले में नहीं आया था। उसने सुना तो था और बड़ी अच्छी तरह सुना था कि रूमी फौज किसी भी मैदान में मुसलमानों के मुकाबले में जम नहीं सकी। लेकिन अतरबून ने अपने आप पर यह वहम तारी कर लिया था कि वो मुसलमानों को बैतुल मक़दिस में शिकस्त दे देगा। उसने मुसलमानों का मुकाबला करने के लिए प्लान बनाने शुरू कर दिए और इस सिलसिले में एक रोज क़िसारिया चला गया। क़िसारिया में उसने वहाँ के सालार और फौज को खौफजदगी के आलम में कहा, मालूम होता है तुमने लड़ने से पहले शिकस्त तस्लीम कर ली है और मैं तुम्हें मुसलमानों को शिकस्त देने के लिए तैयार करने आया हूँ। क़िसारिया के सालार ने कहा, अगर हरकल भाग गया है तो मुकाबले में हम भी नहीं ठहर सकते। फौज जो मेरे पास है उस पर उन सिपाहियों का असर हो गया है जो यरमुक से भागकर यहाँ आए हैं। वो अभी तक आ रहे हैं, न जाने कहां कहां भटक कर आ रहे हैं। उनके चेहरों पर, आंखों में और बातों में खौफ नुमाया है। अतरबून ने नफरत से कहा, बुज़दिल, लड़ाइयों से भागे हुए सिपाही और सालार भी ऐसी ही बातें किया करते हैं। वो अपने दुश्मन की फौज को जिन्नात और बदरूहों की फौज साबित करते हैं जिनका वो मुकाबला कर ही नहीं सकते। क्या तुम मुझे ये मशवरा देना चाहते हो कि हरकल की तरह हम भी मुसलमानों के आगे हथियार डाल दें? तुम्हारी अक्ल पर ऐसा पर्दा पड़ गया है कि तुम ये सोचने के भी काबिल नहीं रहे कि हरकल की गैर हाजिरी में मेरा हुक्म चलता है और तुम मेरे हुक्म के पाबंद हो। हम लड़ेंगे। क़िसारिया के सालार ने कहा, मैंने आपको फौज की ज़हनी हालत बताई है, ये नहीं कहा कि हम भाग जाएंगे। आप हुक्म दें, फौज मुंह मोड़ जाएगी तो भी आप मुझे मैदान जंग में ही देखेंगे। अतरबू ने कहा, फौज को लड़ाना तुम्हारा काम है। तुमने बाकी जो कुछ कहा है ये बड़हां की है। फारसियों ने भी उन अरबी मुसलमानों को अरब के बद्दू और सहराई कज़्ज़ाक़ कहा था। हरकल और उसके सालार भी यही कहते मुसलमानों के हाथों मारे गए कि किसी एक भी मुसलमान को जिंदा वापस नहीं जाने देंगे। हुक्म यह है और ये मौजूदा सूरत हाल का तकाजा है कि अपनी फौज को लड़ने के लिए तैयार करो। मुसलमान एलिया पर हमला करेंगे। तुम्हारा काम ये होगा कि वो जब एलिया को मुहासरे में ले लें तो तुम आकर उन्हें मुहासरे में ले लो। तुम्हारे पास फौज की कमी नहीं। अगर तुम दुश्मन को मुकम्मल मुहासरे में न ले सको तो अकब से उसकी फौज पर हमला करते रहो। मैं अपने दस्ते शहर के बाहर भेजकर इतना सख्त हल्ला बोलूंगा कि दुश्मन कदम जमाने के काबिल नहीं रहेगा। अकब में तुम होगे, फिर सोच ये बदबख्त किधर से निकल कर जाएंगे। उसने राजदारी के लहजे में कहा, मुसलमान थक कर चूर हो चुके हैं। उनकी नफरी कमोबेश 6000 कम हो गई है। अब उन्हें शिकस्त देना मुश्किल नहीं रहा। सालार ने कहा, और अगर वो एलिया की बजाय क़िसारिया में आ गए तो क्या? अतरबून ने कहा, फिर मैं तुम्हारी मदद को आऊंगा और मैं तुम्हारी मदद इसी तरह करूंगा जिस तरह मैंने तुम्हें कहा है कि मेरी मदद को आना। उनके दरमियान तय हो गया कि दोनों में से किसी पर हमला हुआ तो दूसरा उसकी मदद को आएगा। अतरबून यकीन से कहता था कि मुसलमान बैतुल मक़दिस आएंगे। उस दौर के मुताल्लिक जब मुसलमान शाम पर छा गए थे, हरकल शाम से निकल गया था और मुसलमान फिलिस्तीन पर काबिज होते चले जा रहे थे, मौरखों में इख्तिलाफ पाया जाता है। बाज ने वाक़यात को गड़मड़ कर दिया है, मारकों के तसलसल को भी आगे पीछे कर दिया है। कहीं कहीं अमवात में मुबालगा आराई मिलती है। रूमियों और मुसलमानों की नफरी भी सही नहीं लिखी। अफसोस से कहना पड़ता है कि अक्सर गैर मुस्लिम मौरखों ने सही वाक़यात पेश किए हैं और मुसलमानों को खिराजे तहसीन भी पेश किया है। लेकिन बाज मौरखों और बाद के तारीख नवीसों ने अपने अपने फ़िरक़े के अक़ीदों के मुताबिक तासुब का मुज़ाहिरा किया है
اور واقعات کو غلط ملت کر دیا ہے، اور جو تعصبات آج ان جانبدار تاریخ نویسوں کے ذہنوں میں بھرے ہوئے ہیں وہ انہوں نے خلفائے راشدین اور مجاہدین کے چہروں پر مل دیے ہیں۔ مثلا امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ نے خالد رضی اللہ عنہ کو معزول کر کے مدینہ بلا لیا تھا۔ ہم اس کی وجوہات آگے چل کر بیان کریں گے، لیکن چند ایک تاریخ نویسوں نے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں خالد رضی اللہ عنہ کے خلاف ذاتی رنجش کی بنا پر بغض اور کینہ بھرا ہوا تھا، اور اس سے یہ تاریخ نویس یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ کا کردار اتنا عظیم نہیں تھا جتنا بتایا جاتا ہے۔ ہم چونکہ صرف خالد بن ولید رضی اللہ عنہ سیف اللہ کی زندگی کی کہانی سنا رہے ہیں، اس لیے ہم ان جنگوں اور دیگر حالات کا زیادہ ذکر نہیں کریں گے جن کا تعلق خالد رضی اللہ عنہ کے ساتھ نہیں۔ اگر مورخوں اور بعد کے تاریخ نویسوں کی تحریروں کی چھان بین کی جائے تو سوائے الجھاؤ کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ مثلا ایک تو یہ پتہ چلتا ہے کہ سالار اعلیٰ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ سے بذریعہ قاصد پوچھا تھا کہ وہ قیصاریہ کی طرف توجہ دیں یا بیت المقدس کی طرف۔ دوسری طرف کچھ ایسے تاریخ نویس ہیں جو لکھتے ہیں عمر بن العاص نے امیر المومنین کو پیغام بھیجا تھا کہ بیت المقدس پر چڑھائی کریں یا کیا کریں۔ ایک اور تاریخ نویس نے یہ ظاہر کیا ہے کہ امیر المومنین بیت المقدس سے تھوڑی ہی دور کسی مقام پر موجود تھے۔ پس منظر کے واقعات کو اور مستند مورخوں کی تحریروں کو دیکھا جائے تو امیر المومنین عمر رضی اللہ عنہ ہمیں مدینہ میں موجود نظر آتے ہیں، جہاں انہیں ہر محاذ کی رپورٹیں مل رہی ہیں۔ مال غنیمت کا 5واں حصہ خلافت کے لیے ہر طرف سے آ رہا ہے اور امیر المومنین کے ہاتھوں تقسیم ہو رہا ہے، اور وہ سالاروں کو خراج تحسین کے پیغام بھیج رہے ہیں۔ سالار اعلیٰ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ نے جو قاصد مدینہ کو روانہ کیا تھا وہ تیز رفتار تھا۔ قاصدوں کی رفتار اس وجہ سے مزید تیز ہوتی جاتی تھی کہ راستے میں گھوڑے بدلنے کا انتظام موجود تھا۔ اب تو تمام تر علاقہ مسلمانوں کے قبضے میں تھا۔ قاصد 15 دنوں کے بعد امیر المومنین کا حکم لے آیا۔ امیر المومنین نے لکھا تھا کہ بیت المقدس سب سے پہلے فتح ہونا چاہیے، لیکن اس کا محاصرہ کرنے سے پہلے رومیوں کی کمک کے راستے بند کرنا ضروری ہیں۔ عمر رضی اللہ عنہ کو یہاں تک معلوم تھا کہ قیصاریہ میں رومی فوج کثیر تعداد میں موجود ہے جو بیت المقدس کو کمک اور دیگر مدد دے سکتی ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ کو مدینہ میں موجود رہ کر بھی معلوم تھا کہ قیصاریہ تک رومیوں کی مزید فوج سمندر کے راستے بھی پہنچ سکتی ہے۔ چنانچہ خلیفۃ المسلمین عمر رضی اللہ عنہ نے ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کو حکم بھیجا کہ قیصاریہ کا اڈا ختم کرنا ضروری ہے۔ امیر المومنین نے اپنے حکم اور ہدایات میں یہ بھی لکھا کہ انہوں نے یزید بن ابی سفیان کو حکم بھیجا ہے کہ وہ اپنے بھائی معاویہ رضی اللہ عنہ کو قیصاریہ کا محاصرہ کرنے اور رومیوں کو اس مضبوط اور خطرناک قلعے کو سر کرنے کے لیے فوراً بھیج دیں، تاکہ بیت المقدس کی رومی فوج کو قیصاریہ سے اور قیصاریہ کو سمندر کی طرف سے مدد نہ مل سکے، اور اس سے یہ فائدہ بھی ہوگا کہ قیصاریہ اور بیت المقدس کا رابطہ ٹوٹ جائے گا۔ اس حکم نامے میں یہ بھی لکھا تھا کہ قیصاریہ کی فتح کے فوراً بعد ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ بیت المقدس پر چڑھائی کریں گے۔ مدینہ سے یہ جو احکام مختلف سالاروں کو بھیجے گئے ان کے مطابق معاویہ رضی اللہ عنہ نے قیصاریہ کا محاصرہ کر لیا۔ وہاں کے رومی سالار کو توقع تھی کہ اتربون اس کی مدد کو آئے گا۔ اس توقع پر اس نے مسلمانوں کو اپنی طرف متوجہ رکھنے کا یہ طریقہ اختیار کیا کہ دستوں کو قلعے سے باہر نکال کر حملے کروائے۔ ان حملوں کا تسلسل اور انداز ایسا تھا کہ محاصرے کا تو بس نام رہ گیا تھا۔ قلعے کے باہر خونریز لڑائی شروع ہو گئی۔ رومیوں کے حملوں کا طریقہ یہ تھا کہ قلعے کے 2 دروازے کھلتے تھے، 2-3 دستے رکے ہوئے سیلاب کی مانند باہر آتے اور مسلمانوں پر بڑا شدید ہلہ بولتے۔ کچھ دیر لڑ کر وہ پیچھے ہٹتے اور قلعے میں چلے جاتے اور دروازے پھر بند ہو جاتے۔ مسلمانوں نے ان حملوں کا مقابلہ اس طرح کیا کہ رومی دستے باہر آتے تو مسلمان ان کے عقب میں جانے کی کوشش کرتے کہ رومی قلعے میں واپس نہ جا سکیں۔ عقب میں جانا اس وجہ سے خطرناک ہو جاتا تھا کہ قلعے کی دیوار سے ان پر تیر آتے تھے۔ مسلمان رومیوں کے پہلوؤں کی طرف ہو جاتے اور تیروں کی بوچھاڑوں سے بہت سے رومیوں کو گرا لیتے۔ اس طرح رومیوں نے اتنا نقصان اٹھایا کہ وہ لڑنے کے قابل نہ رہے۔ قیصاریہ کے رومی سالار نے اتربون پر یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بزدل نہیں، ایک روز خود 2-4 دستوں کو ساتھ لیا اور باہر نکل آیا۔ مسلمانوں پر ایسے حملے کئی بار ہو چکے تھے، اس لیے انہیں یہ حملے روکنے کا تجربہ ہو چکا تھا۔ اب رومی سالار خود باہر آیا تو مسلمانوں نے پہلے سے زیادہ شجاعت کا مظاہرہ کیا۔
کئی مجاہدین رومی سالار کو مارنے کے لیے آگے بڑھنے لگے، لیکن اسے مارنا آسان نظر نہیں آتا تھا۔ وہ محافظوں کے حصار میں تھا۔ آخر وہ دہشت اپنا اثر دکھانے لگی جو رومیوں پر طاری ہونے لگی تھی۔ وہ تو ہونی ہی تھی۔ وہ اپنے ساتھیوں کی لاشوں پر لڑ رہے تھے۔ پہلے حملوں میں جو رومی مارے گئے تھے ان کی لاشیں اٹھائی نہیں گئی تھیں۔ بہت سے دن گزر گئے تھے۔ پہلے دنوں کی لاشیں خراب ہو گئی تھیں اور ان کا تعفن پھیلا ہوا تھا۔ رومیوں پر دہشت تو پہلے ہی طاری تھی، کیونکہ ان کا سالار ان کے ساتھ باہر آ گیا تھا، اس لیے ان کے حوصلوں میں جان پڑ گئی تھی۔ لیکن ان کا سالار کسی مجاہد کی برچھی سے مارا گیا۔ رومیوں میں افراتفری مچ گئی اور وہ قلعوں کے دروازوں کی طرف بھاگنے لگے۔ دروازے کھل گئے۔ اس سے مسلمانوں نے یہ فائدہ اٹھایا کہ وہ بھاگتے اور دہشت زدہ رومیوں کے ساتھ ہی قلعے میں داخل ہو گئے۔ اب قیصاریہ مسلمانوں کا تھا، جس سے یہ فائدہ حاصل ہوا کہ سمندر کی طرف سے رومیوں کو کمک نہیں مل سکتی تھی۔ قیصاریہ کا سالار دل میں یہ افسوس لیے مر گیا کہ اتربون اس کی مدد کو نہ پہنچا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اتربون قیصاریہ کے محاصرے کی اطلاع ملتے ہی اپنا لشکر لے کر بیت المقدس سے چل پڑا تھا، لیکن مسلمان جانتے تھے کہ قیصاریہ کو بچانے کے لیے بیت المقدس سے مدد آئے گی۔ انہوں نے مدد کو روکنے کا انتظام کر رکھا تھا۔ عمر بن الاس نے اپنے 2 سالاروں علقمہ بن حکیم اور مسروق مکی کو بیت المقدس کی طرف اس حکم کے ساتھ بھیج دیا تھا کہ بیت المقدس سے رومی فوج نکلے تو اسے وہیں روک لیں۔ ایک جاسوس نے اطلاع دی کہ اتربون اپنی فوج کے ساتھ اجنادین کی طرف پیش قدمی کر رہا ہے۔ عمر بن الاس نے علقمہ بن حکیم اور سالار مسروق مکی کو بیت المقدس کی طرف بھیج دیا اور خود اتربون کے پیچھے گئے، لیکن اجنادین تک انہیں کوئی رومی دستہ نظر نہ آیا۔ زمین بتا رہی تھی کہ اجنادین کی طرف فوج گئی ہے۔ شہر کے باہر کچھ لوگ ملے، انہوں نے بتایا کہ رومی فوج آئی تھی اور قلعے میں داخل ہو گئی ہے۔ اجنادین دوسرے شہروں کی طرح قلعہ بند شہر تھا۔ اس کے ارد گرد گہری اور چوڑی خندق تھی جسے پار کرنا ممکن نظر نہیں آ رہا تھا۔ عمر بن الاس نے شہر پناہ کے ارد گرد گھوم پھر کر دیکھا، قلعہ سر کرنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ انہوں نے ایک نائب سالار کو اپنی طرف سے ایلچی بنا کر صلح کے پیغام کے ساتھ قلعے میں بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ عمر بن الاس نے ایلچی کو ہدایت دے کر آخری بات یہ کہی، یہ ضروری نہیں کہ تم صلح کرا کے ہی آؤ، میں تمہیں جاسوسی کے لیے اندر بھیج رہا ہوں۔ ایک تو یہ اندازہ کرنا کہ اندر فوج کتنی ہے، اس کے علاوہ جو کچھ بھی دیکھ سکو دیکھنا اور جائزہ لینا کہ اتربون کا اپنا حوصلہ کتنا مضبوط ہے۔ ایلچی اپنے محافظوں کے ساتھ قلعے میں چلا گیا۔ وہ واپس آیا اور عمر بن الاس کو اپنے مشاہدات بتائے۔ عمر بن الاس مطمئن نہ ہوئے۔ انہوں نے اپنے سالاروں سے کہا، کیا یہ کام میں خود نہ کروں؟ جو میں معلوم کرنا چاہتا ہوں وہ صرف میری آنکھ دیکھ سکتی ہے۔ ایک سالار نے کہا، ابن الاس، کیا خود جا کر تو اپنے آپ کو خطرے میں نہیں ڈال رہا؟ ایک اور سالار بولا، خدا کی قسم، اسلام تو جیسے سالار کا نقصان برداشت نہیں کر سکے گا۔ عمر بن الاس نے پوچھا، کیا اتربون مجھے قید کر لے گا؟ کیا وہ مجھے قتل کر دے گا؟ سالار نے کہا، ہارے ہوئے دشمن سے اچھائی کی توقع نہ رکھ ابن الاس۔ عمر بن الاس نے کہا، میں عمر بن الاس کے روپ میں نہیں جاؤں گا، میں اپنا ایلچی بن کر جاؤں گا۔ ہمیں یہ قلعہ لینا ہے، میں ہر طریقہ آزماؤں گا۔ عمر بن الاس رضی اللہ عنہ نے بھیس بدلا اور یہ اعلان کروا کے کہ مسلمانوں کا ایلچی صلح کی شرائط طے کرنے کے لیے قلعے میں آنا چاہتا ہے، قلعے کا دروازہ کھلوایا۔ رومیوں نے مضبوط تختے خندق پر پھینک کر انہیں خندق پار کروائی اور قلعے کے اندر اپنے سالار اتربون کے پاس لے گئے۔ مختلف مورخوں نے یہ واقعہ لکھا ہے کہ ان کے مطابق عمر بن الاس نے اپنا روپ اور حلیہ تو بدل لیا، لیکن ان کے انداز اور بولنے کے سلیقے اور 2-4 باتوں سے اتربون کو شک ہوا کہ یہ شخص ایلچی نہیں ہو سکتا۔ عمر بن الاس سالاری کے تدبر اور استدلال کو نہ چھپا سکے۔ اتربون تجربہ کار سالار تھا اور مردم شناس بھی تھا۔ وہ کوئی بہانہ کر کے باہر نکل گیا اور اپنے محافظ دستے کے کماندار کو بلایا۔ اتربون نے کماندار سے کہا، یہ عربی مسلمان جو میرے پاس بیٹھا ہے ابھی واپس جائے گا، ایک محافظ کو راستے میں بٹھا دو، میں اس مسلمان کو اسی راستے سے بھیجوں گا، یہ زندہ نہ جائے، محافظ اسے قتل کر دے۔ یہ شخص مسلمانوں کا سالار عمر بن الاس ہے، اگر سالار نہیں تو یہ عمر بن الاس کا کوئی خاص مشیر ہے، اور مجھے یقین ہے کہ عمر بن الاس اسی کے مشوروں پر عمل کرتا ہے۔ اگر میں نے اسے قتل نہ کیا تو میں سلطنت روما سے غداری کروں گا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ جس طرح اتربون اٹھ کر باہر گیا تھا، اس سے عمر بن الاس کو اس کی نیت پر شک ہوا۔ وہ واپس آیا تو عمر بن الاس نے اس کے چہرے پر اور اس کی باتوں میں نمایاں تبدیلی دیکھی۔ وہ بھانپ گئے کہ اتربون کی نیت صاف نہیں۔ انہوں نے پینترا بدلا۔ انہوں نے کہا، معزز سالار، ہم 10 جنگی مشیر ہیں جو مسلمانوں کے ساتھ آئے ہیں، میں ان میں سے ایک ہوں،
मैंने आपकी शराइत सुन ली हैं, मैं खुद तो फैसला नहीं कर सकता। अमर बिन अलास को मशवरा दूंगा कि वो आपकी शराइत कबूल कर लें। मुझे उम्मीद है कि मेरे मशवरे पर अमल होगा और मजीद खून नहीं बहेगा। अतरबून धोखे में आ गया। वो अमर बिन अलास के साथ बाहर निकला और मुहाफिज दस्ते के कमांडार को इशारा किया कि उस शख्स को कत्ल करने की जरूरत नहीं। इस तरह अमर बिन अलास जिंदा कले से निकल आए। बाहर आकर उन्होंने ललकार कर कहा, अतरबून, मैं अमर बिन अलास हूँ। उसके बाद अजनादीन के मैदान में दोनों फौजों के दरमियान जो मार्का हुआ वो जंगे यरमूक जैसा खौफनाक और खूंरेज था। हम उस मार्के की तफसीलात बयान नहीं कर रहे कि अतरबून ने किले से बाहर आकर लड़ने का फैसला क्यों किया और अमर बिन अलास ने कैसी कैसी चालें चलकर रूमियों को बेतहाशा जानी नुकसान पहुंचाकर पसपा किया। अतरबून अपने बचे कुचे दस्तों को साथ लेकर बैतुल मक़दिस पहुंचा और वहां किला बंद हो गया। उस मार्के में मुसलमानों ने बहुत जानी नुकसान उठाया। जब अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु को इत्तला मिली कि कैसारिया पर अपना कब्जा हो गया है तो उन्होंने बैतुल मक़दिस की तरफ पेशकदमी का हुक्म दे दिया। हिरावल में खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु अपने मखसूस रिसाले के साथ जा रहे थे। अबू उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु को भी ये बता दिया गया था कि अतरबून लड़ने के काबिल नहीं रहा, फिर भी एहतियात की जरूरत है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।